कल दगन खतर तम सात मे नेरा चंद ये उठा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम देखिए, आप सभी जानते हैं बडगाम कॉन्स्टिट्यूंसी में किस तरीके से पिछले 20 सालों से यहाँ के लोगों को एक्सप्लॉइट किया गया था, चाहे वो पार्लियामेंट इलेक्शन था, चाहे असेंबली इलेक्शन था। इनसे जज्बात के नाम पर वोट लिए जाते थे, ईमानदारी के नाम पर वोट लिए जाते थे, मगर इनकी जो लाइफ है वो बेहतर नहीं की जाती थी। हाँ, ये इन लोगों की जिम्मेदारी थी वोट डालना, ईमानदारी को अपना वोट डालना, मगर ईमानदारी की ये जिम्मेदारी नहीं थी इनकी जिंदगियां बेहतर बनाना। मगर जो हवा चली यहाँ 2025 में बदलाव की हवा चली, उस हवा का मकसद यही था कि यहाँ की ज़िंदगियों को बेहतर बनाना, यहाँ के लोगों की ज़िंदगियों को आसान बनाना। उसी की ये कड़ी है कि जो हमने पुश दिया रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को, रोड मैग्निमाइजेशन को, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को यहाँ के इम्प्रूव करने में, ताकि जिसका मकसद यही था कि यहाँ के लोगों की ज़िंदगी बेहतर बने, आसानी बने, उनको बेहतर सड़क मिले, बेहतर पानी मिले, बेहतर तालीम मिले, सेहत मिले। तो हम उसी एजेंडा को आगे चलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो पहला जो प्रायोरिटाइज हमें इस साल रखा था कि हमें यहाँ का रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ के हर गांव का रोड इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करना है, अपग्रेड करना है। तो उसी की कड़ी में आज हम यहाँ पर भी आए। यहाँ पर भी देखिए पिछले 20 साल से कैसे यहाँ के लोगों को साफ सड़क, बेहतर सड़क के लिए तरसाया जाता था। जो इनका आईनी हक था, जो उनका अखलाकी हक था और जो उनका शरई हक था, इन तमाम हुकूकों से उनको दूर रखा गया। और हमारी कोशिश यही है, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के कलमदवात की यही कोशिश है कि इनकी ज़िंदगियां आसान बने, और जो कुछ उस महाज पर हमें करना पड़ेगा वो हम बिल्कुल करेंगे। देखिए, अगर आपको याद होगा 2025 की कैंपेनिंग, जब हमारी पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती साहिबा कैंपेनिंग के लिए यहाँ आई, तो उनने यहाँ के लोगों को ये वादा किया था कि जो आपकी बेसिक ज़रूरियात है, चाहे वो सड़क के हवाले से हो, चाहे वो पानी के हवाले से हो, चाहे वो तालीम के हवाले से हो या सेहत के हवाले से हो, जो ही यहाँ का फैसला कलमदवात के हक में आएगा, और कलमदवात बिल्कुल पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का कलम बिल्कुल उठेगा और इन महाजों पर काम करेगा। जो बेसिक राइट्स है वो यहाँ के लोगों को दिलवा के रहेगा, और उसी दिशा में हम कोशिश करें। जो पार्टी की डायरेक्शन थी, जो पार्टी की कमिटमेंट यहाँ के लोगों के साथ ही, हम वही कोशिश करें। वो तमाम तर कमिटमेंट, जो चाहे वो सड़क के हवाले से हो, सेहत के हवाले से हो, पानी के हवाले से हो, वो तमाम तर कमिटमेंट्स हम ज़मीन पर उतारें।
دیکھیے جہاں تک بجلی کا تعلق ہے یہ ہمیں پتہ ہے کہ 2024 کے جنرل الیکشن میں کیسے اس بجلی مسئلے کو ویپنائز کیا گیا، پولیٹیسائز کیا گیا، کیسے اس کے نام پر لوگوں کو ورگلایا گیا، اور جو ہی اقتدار پر بیٹھے اس جماعت نے، نیشنل کانفرنس نے اپنی اسی طبیعت کا مظاہرہ کیا کہ اقتدار پر بیٹھنا ہے، کرسی پر بیٹھنا اور اپنے یو ٹرن شروع کرنے، جو ان کے انتخابات وعدے تھے، چاہے وہ سیاسی تھے، یہاں کے روزمرہ کے وعدے تھے، زندگیوں کے جو وعدے تھے، ان پر انہیں یو ٹرن کیا۔ جہاں تک اسائی کا تعلق ہے یہ قابل مذمت ہے کیسے وہ ڈیہومنائز جموں کشمیر کے لوگوں کو کر رہے ہیں۔ تقریباً 6 سے 7 لاکھ لوگ AA میں آتے ہیں، BPL میں آتے ہیں، وہ کہاں سے آلریڈی جو ان پر مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹا پڑا ہے معاشی طور، اب کہاں سے وہ 6.80% کا اور ایک پہاڑ جھیلیں گے؟ اس کے خلاف جو بھی درکار ہوگا پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ایوان میں بھی اس کے خلاف آواز اٹھائے گی اور ایوان کے باہر بھی۔ حالانکہ پچھلے جو بجٹ سیشن تھا اس میں ہم نے ایک بل پیش کیا تھا جس میں ہماری یہی استدعا تھی گورنمنٹ سے کہ حکومت جو ہے وہ ویلفیئر اسٹیٹ کا مظاہرہ کرے اور ون ٹائم ویور ایٹ لیسٹ BPL فیملیز اور AA فیملیز کو دے تاکہ لوگوں کو کچھ ریلیف ملے اور آگے چل کے وہ بجلی سیکٹر جو ہے اس میں کچھ سدھار آئے گا۔ مگر ایسا لگتا ہے کہ جو سرکار ہے یہ بجلی دہشت گردی کا مظاہرہ کر رہی ہے اور لوگوں کو پینلائز اس غرض سے کر رہی ہے کہ آپ کیوں الیکٹرسٹی کا استعمال کر رہے ہو۔ مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ فیس ہے یا یہ سروسز جو یوٹیلائز کر رہے ہیں کہ یہ میرے خیال سے ایک جرمانہ ہے، ایک پینلائزیشن ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو کہ آپ بجلی کا استعمال کیوں کر رہے ہیں۔ میرے خیال سے اسی بجلی استعمال کرنے کی لوگوں کو سزا دی جا رہی ہے، اب اس کو شکل فیس کی دی گئی ہے۔